नाज़रीन, नात पाक के खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नात पाक का नजराना भेज रहे हैं, लेकिन हम चाहते हुए भी इन्हें शामिल नहीं कर पा रहे हैं। कुछ लोग सिर्फ ऑडियो भेज रहे हैं, कुछ में ऑडियो और वीडियो दोनों की क्वालिटी बेहतर नहीं है। आप वीडियो रवाना करने से कबल खुद जांच लें कि क्या इसकी क्वालिटी ऐसी है कि इसे पूरी दुनिया के करोड़ों नाजरीन तक पहुंचाया जा सकता है। तो आइए नाज़रीन, आज के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं इस खूबसूरत नात के साथ। छोड़ फिक्रे दुनिया की, चले मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्रे दुनिया की, चले मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्रे दुनिया की, छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं। चल मदीने चलते हैं। मुस्तफा गुलामों की, मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चले मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, सिर्फ सारी दुनिया में वो है कूचाए अहमद। सिर्फ सारी दुनिया में, सिर्फ सारी दुनिया में वो है कूचाए अहमद। वो है कूचाए अहमद। जिस जगह पे हम जैसे, जिस जगह पे हम जैसे खोटे सिक्के चलते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चले मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, नक्श कर ले सीने पर, नक्श कर ले सीने पर नाम सरवरे दी का। नक्श कर ले सीने पर, नक्श कर ले सीने पर नाम सरवरे दी का। नाम सरवरे दी का, ये वो नाम है जिसे, ये वो नाम है जिसे सब अज़ाब टलते हैं। ये वो नाम है जिसे सब अज़ाब टलते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, चले मदीने चलते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया की, जिक्र शाहिबत हा का
ورد اب بنا لیجے ذکر شاہ بطحا کا، ذکر شاہ بطحا کا ورد اب بنا لیجے، ورد اب بنا لیجے، یہ وہ ذکر ہے جی سے، یہ وہ ذکر ہے جی سے غم خوشی میں ڈھلتے ہیں، یہ وہ ذکر ہے جی سے غم خوشی میں ڈھلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی، رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، سر پہ سائے چلتے ہیں، مصطفیٰ کے مصطفیٰ کے دیوانے گھر سے جب نکلتے ہیں، مصطفیٰ کے دیوانے گھر سے جب نکلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں۔ ناظرین، پروگرام میں آپ کا دوبارہ خیر مقدم کرتے ہیں، آئیے آگے بڑھاتے ہیں نعت پاک کے سلسلے کو۔ نہ آرزو کا کوئی سلیقہ، نہ آرزو کا کوئی سلیقہ، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، نہ آرزو کا کوئی سلیقہ، عمل کا اپنے اساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، عمل کا اپنے اساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، رہے سلامت تمہاری نسبت، میرا تو بس آسرا یہی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، نہ آرزو کا
بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے جو سر بسر ہے کلام ربی جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات ابو تک بنی ہوئی ہے نہ آرزو کا کوئی سلیقہ عطا کیا مجھ کو درد الفت یہ کب تھی اس پر خطا کی قسمت عطا کیا مجھ کو درد الفت یہ کب تھی اس پر خطا کی قسمت میں اس کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات ابو تک بنی ہوئی ہے نہ آرزو کا کوئی سلیقہ کسی کو کیوں حال دل سنائے کسی کو کیوں رازداں بنائے کسی کو کیوں حال دل سنائے کسی کو کیوں رازداں بنائے تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہارے در سے ہی لا لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات ابو تک بنی ہوئی ہے नाज़रीन, प्रोग्राम में आपका दोबारा इस्तकबाल करते हैं। आइए आगे बढ़ाते हैं नात पाक के सिलसिले को। मुझको भी एक रोज तैबा में बुलाना या नबी बुलाना या नबी मुझको भी एक रोज तैबा में बुलाना या नबी बुलाना या नबी ओ मेरा मस्कन मदीने में ठिकाना या नबी ठिकाना या नबी इश्क में आका के बेखुद इस कदर हो जाऊं मैं सब कहे मुझको तुम्हारा ही दीवाना या नबी दीवाना या नबी मुझको भी एक रोज तैबा में बुलाना या नबी
बुलाना या नबी। बात फैले मुस्तफा, बात फैले मुस्तफा, हासिल हुआ सब कुछ हमें। ये इबादत ये नमाज़ें पंज गाना या नबी, पंज गाना या नबी। ये इबादत ये नमाज़े पंज गाना या नबी, पंज गाना या नबी। हजरत जाबिर के घर ये सबने देखा मौजज़ा। हजरत जाबिर के घर ये सबने देखा मौजज़ा। दस्ते कुदरत फेर मुर्दों को जिलाना या नबी, जिलाना या नबी। दस्ते कुदरत फेर मुर्दों को जिलाना या नबी, जिलाना या नबी। और शेर अर्ज़ कर रहा हूं। हम गुनाहगारों को हश्र के मैदान में जामे कौसर अपने हाथों से पिलाना या नबी, पिलाना या नबी। जामे कौसर अपने हाथों से पिलाना या नबी, पिलाना या नबी। अंबिया में सबसे आला, अंबिया में सबसे आला मुस्तफा की जात है। सबसे अफजल आप ही का है घराना या नबी, घराना या नबी। सबसे अफजल आप ही का है घराना या नबी, घराना या नबी। मुझको भी एक रोज तैबा में बुलाना या नबी, बुलाना या नबी। और मैं मक्ता पेश कर रहा हूँ, तवज्जो चाहूँगा। आखिरी ख्वाहिश है शैदा की बस इतनी सी हुजूर। आखिरी ख्वाहिश है शैदा की बस इतनी सी हुजूर। वक्त रुखसत
کلمہ طیب پڑھانا یا نبی، کلمہ پڑھانا یا نبی، وقت رخصت کلمہ طیب پڑھانا یا نبی، پڑھانا یا نبی۔ تو ناظرین، آپ بھی اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا بس اتنا ہے کہ آپ اپنی نعت پاک کو ریکارڈ کریں اور بھیج دیں ہمارے اس نمبر پر۔ نمبر ہے 9396167225۔ آداب۔